बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। भारत का जंगी जुनून उरूज पर पहुंच गया। कश्मीर से लेकर दिल्ली तक भारत ने असले के ढेर लगा दिए। आलमी रिपोर्ट ने खतरे की घंटियां बजा दी हैं। मोदी किसी भी वक्त पाकिस्तान पर हमले के अहकामात जारी कर सकता है। आज की जेरे नजर वीडियो में हम आपको भारत के जंगी जुनून की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाही देने की कोशिश करेंगे और बताएंगे कि मुस्तकबिल करीब में भारत पाकिस्तान के खिलाफ कौन सी जंगी हिकमत अमली पर अमल पैरा हो सकता है। लिहाजा पाकिस्तानियों से इल्तिमास है कि इस कीमती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन कराम, ताज़ा तरीन रिपोर्ट ने भारत के जंगी जुनून को एक बार फिर से आश्कार कर दिया है। भारत सबसे ज्यादा फौजी अखराजात करने वाला तीसरा मुल्क बन गया। आलमी इदारे स्टॉकहोम पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट ने ताज़ा रिपोर्ट जारी कर दी है। रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के फौजी अखराजात अपनी इंतहाई सतह को छूने लगे हैं। आलमी फौजी अखराजात तकरीबन 2.1 ट्रिलियन डॉलर यानी 160 लाख करोड़ रुपए की अब तक की बुलंद तरीन सतह से तजावुज कर गए हैं। स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट यानी सिप्री की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका सबसे ज्यादा फौजी खर्च करने वाला मुल्क है। चीन दूसरे और भारत तीसरे नंबर पर है। अमेरिका 801 बिलियन अमेरिकी डॉलर के फौजी अखराजात के साथ पहले नंबर पर है, जबकि चीन 293 बिलियन अमेरिकी डॉलर के फौजी अखराजात के साथ दूसरे नंबर पर है। इसी तरह भारत 76.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर के फौजी अखराजात के साथ तीसरे नंबर पर है, जबकि बरतानिया 68.4 बिलियन डॉलर के फौजी अखराजात के साथ चौथे नंबर पर है। रूस 65.9 बिलियन अमेरिकी डॉलर के फौजी अखराजात के साथ पांचवें नंबर पर मौजूद है। अमेरिका, चीन, भारत, बरतानिया और रूस 2021 में सबसे ज्यादा फौजी अखराजात करने वाले 5 ममालिक थे। इन 5 ममालिक के कुल फौजी अखराजात आलमी फौजी अखराजात का 62% हैं। 2021 को कोरोना वबा के बावजूद आलमी फौजी अखराजात 0.7% से बढ़कर 2.1 ट्रिलियन डॉलर हो गए हैं। चीन के फौजी अखराजात में 2020 के मुकाबले में 4.7% इजाफा हुआ है। भारत के फौजी अखराजात में पिछले साल के मुकाबले में 0.9% इजाफा हुआ। भारत के दिफाई अखराजात 2012 के मुकाबले में 33% ज्यादा थे। बरतानिया के दिफाई अखराजात में 3% इजाफा हुआ। रूस ने 2021 में फौजी अखराजात में 2.9% इजाफा किया। अमेरिका के फौजी अखराजात में पिछले साल के मुकाबले में 1.4% कमी आई है। इस रिपोर्ट के बाद यह खदशा जाहिर किया जा रहा है कि मोदी पाकिस्तान के खिलाफ बड़ी जंग की तैयारियां कर चुका है। यही वजह है कि गुज़श्ता हफ्ते भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने बराह रास्त धमकियां आमेज पैगामात भेजे। पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI भी गुज़श्ता चंद माह से भारत की जानिब से भेजे जाने वाले खुफिया पैगामात डिकोड कर रही है। माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान भारत से ताल्लुकात बेहतर करने की जितनी भी कोशिश कर ले, लेकिन भारत का जंगी जुनून उसे मुज़ाकरात की मेज पर आने नहीं देता। पाकिस्तान की जानिब से भारत के लिए खैर सगाली के जज्बात और पायदार अमन की ख्वाहिश के बारहा इजहार की सारी दुनिया मोतरफ है, लेकिन भारत की जानिब से आए रोज LOC पर सीज फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी की जाती है और भारत में होने वाली किसी भी दहशतगर्दी का इल्जाम बगैर सोचे समझे पाकिस्तान पर आयद कर दिया जाता है, जबकि खुद भारत पाकिस्तान में लिसानी और मजहबी नारों के साथ दहशतगर्दी समेत मनफी सरगर्मियों में मुलविस रहा है और पाकिस्तान दुश्मन अनासिर की तरबियत और इमदाद के लिए अशरों से भारत में खुल्लम खुला कैंप कायम है। भारतीय एजेंसी रॉ तो दिल्ली सरकार की हिमा पर पाकिस्तान की सलामती के खिलाफ खुफिया से ज्यादा एलानिया साजिशों में मसरूफ रहती है, जिसे भारत ने इस मामले में फ्री हैंड दे रखा है। चुनाचे वो भारी फंडिंग के साथ पाकिस्तान की सलामती, इस्तेकाम और तरक्की के मकसद के तहत शुरू किए गए हर मंसूबे को सबोताज करने की मंसूबाबंदी और घनौनी साजिश करती रहती है, जिसके लिए पाकिस्तान के अंदर से ही लोगों को हायर करके उन्हें अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस मकसद के लिए उनकी बाकायदा तरबियत की जाती है और अपनी सरपरस्ती में असला और पैसे देकर पाकिस्तान की सलामती कमजोर करने के लिए मुख्तलिफ मंसूबों पर मामूर किया जाता है। भारतीय बहरिया के हाजिर सर्विस ऑफिसर
کلبھوشن یادو کی سرکردگی میں پاکستان کے مختلف علاقوں میں دہشت گردی کی کوششوں کا خطرناک کھیل بھی ساری دنیا کے سامنے ہے۔ تاریخ میں ایسے افسوسناک واقعات کی کمی نہیں ہے جن کا مقصد مخصوص مفادات کے لیے تعصب کو ہوا دینا رہا ہے۔ بھارت پاکستان کی امن کی خواہش کو کمزوری سمجھتا ہے، مگر ہمارے تمام ادارے پاکستان کی حفاظت اور دشمن کے ہر وار کو ناکام بنانے کے لیے ہر لحظہ تیار ہیں۔ اس کا منہ بولتا ثبوت 2019 میں پاکستانی خفیہ اداروں کی طرف سے بھارتی خفیہ ایجنسی را کا گلگت بلتستان میں تخریب کاری کا بڑا منصوبہ بے نقاب کرنا ہے، جہاں پاکستانی خفیہ ادارے کی کامیاب حکمت عملی کے نتیجے میں قوم پرست تنظیم کا مقامی گروہ پکڑا گیا اور اس گروپ کے گرفتار 14 افراد سے بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا۔ یہ قوم پرست تنظیم بھارتی خفیہ ایجنسی را کے لیے کام کرتی تھی، جس کا ہدف را کی اربوں روپے کی فنڈنگ سے ملک کے مختلف یونیورسٹیوں کے نوجوان طلباء کو دہشت گردی کی طرف مائل کرنا تھا۔ تنظیم کے چیئرمین عبدالحمید خان کو را 1999 میں پہلے نیپال اور پھر بھارت لے گئی، جہاں وہ را ایجنٹس کرنل ارجن اور جوشی کے زیر نگرانی رہا۔ را کے سالہ سال سے تشکیل دیے گئے نیٹ ورک کی ناکامی پاکستانی انٹیلیجنس ایجنسیوں کی مستعدی کا نتیجہ ہے۔ ناظرین اکرام، اسی طرح فروری 2019 میں بھارت نے خود کو سپر پاور تصور کرتے ہوئے نئی دلی میں بیٹھ کر جب پاکستان پر حملے کا منصوبہ بنایا تھا تو اس کی اطلاع 2 گھنٹے پہلے پاکستان آرمی کی خفیہ ایجنسی ISI کے پاس پہنچ چکی تھی، اور اعلیٰ سطحی ذرائع نے انکشاف کیا تھا کہ بھارت نے پاکستان سے کشیدگی میں اضافے کے پیش نظر اسرائیل کی مدد سے راجستھان ایئر بیس سے خطرناک حملے کا منصوبہ بنا رکھا ہے۔ بر وقت معلومات پر پاکستان نے بھارت پر واضح کر دیا تھا کہ اگر وہ حملہ کرے گا تو اسے کرارا جواب دیا جائے گا۔ بھارت کی جانب سے جنگی منصوبے کے افشاں ہونے کا شبہ امریکہ یا اسرائیل پر کیا جا رہا ہے، کیونکہ انہی دو ممالک کے پاس ایسی ٹیکنالوجی تھی جس کے ذریعے ایک محفوظ ترین اجلاس کی بات سنی جا سکتی تھی۔ مقبوضہ کشمیر میں پاکستانی فضائی حملے کے فوراً بعد کنٹرول لائن کے اوپر ہونے والی فضائی جھڑپ میں 2 بھارتی طیارے تباہ ہوئے اور بھارتی پائلٹ گرفتار ہوا۔ ان بھارتی مکروہ عزائم کی ناکامی پر اس وقت کے بھارتی آرمی چیف جنرل بپن راوت کی صدارت میں فوجی افسران کا ایک اہم اجلاس ہوا، جس میں بعض جرنیلوں کا کہنا تھا کہ 27 فروری کو پاکستانی طیاروں کے مقبوضہ کشمیر میں گھس کر اپنے ٹارگٹس حاصل کر لینے سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ہماری فضائی صلاحیتیں کتنی کمزور ہیں۔ بھارتی فوجی افسران نے بھارت کی فضائی صلاحیت کمزور ہونے کا اعتراف کیا اور کہا کہ بالا کوٹ ایئر سٹرائک کے بعد پاکستان کا ہماری فضا میں داخل ہونا یہ ثابت کرتا ہے کہ وہ ہماری کمزوریوں سے واقف ہے، لہٰذا ہمیں اپنی ایئر ڈیفنس یونٹوں کو جدید ٹیکنالوجی سے لیس کر کے پاکستانی سرحدوں کے قریب تعینات کرنا چاہیے تاکہ آئندہ کبھی ایسا واقعہ ہو تو ایئر ڈیفنس یونٹ بر وقت جواب دے سکے۔ لیکن دشمن بھارت یہ نہیں جانتا کہ پاکستان بھی ایک ایٹمی پاور ہے اور وہ بھارت کی دھمکیوں اور گیدڑ بھبکیوں سے ڈرنے والا ہرگز نہیں ہے، بلکہ بھارتی ناپاک عزائم کا بھرپور قوت سے جواب دینے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ پاکستان امن کا خواہش مند ضرور ہے، مگر اپنی سرحدوں کی حفاظت سے غافل ہرگز نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان کے پاس یہ قابلیت موجود ہے کہ وہ اپنی سرحدوں کی حفاظت زمینی، بحری، فضائی اور بری حملوں سمیت کسی بھی قسم کی مہم جوئی کا مقابلہ اچھی طرح سے کر سکتا ہے۔ پاکستانی فوج کا شمار دنیا کی بہترین افواج میں ہوتا ہے۔ کئی حوالوں سے پاک فوج دنیا کی افواج پر اپنی مہارت میں خصوصی حالات سے کندن بن کر گزرنے کے باعث فوقیت رکھتی ہے اور کسی کی دھمکیوں سے ڈرنے والی ہرگز نہیں ہے۔